बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं आपके साथ अशफाक इसाक सत्ती। और आज की सबसे बड़ी खबर यह है कि आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने PIA के 75% हिस्से खरीद लिए हैं और लकी कंसोर्शियम उनके मुकाबले में था और ओपन बिडिंग हुई। सबसे दिलचस्प और ट्रांसपेरेंट मरहला यही था कि सबके सामने जो कुछ हुआ, एक बोली लगती फिर उसके बाद दूसरी लगती और यह मामला 135 अरब तक पहुंचा। अब जो आरिफ हबीब कंसोर्शियम है तो इसमें AKD भी हैं, इसमें बाकी गौहर साहब भी हैं। तो अब आप देखिए बनते हैं, प्लान क्या होगा, नए तैयारी खरीदी जाएंगे, रूट्स बढ़ाए जाएंगे, मामलात कैसे होंगे। 1 साल तक प्रोटेक्शन दी गई है कि जो वहां पर मुस्तकिल या फिर कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज हैं उनको नहीं निकाला जाएगा। और कहा यह जा रहा है कि फी जहाज तकरीबन जो है वो 190 के करीब का स्टाफ है, लेकिन आगे जब मजीद जहाज खरीदे जाएंगे तो उसमें फिर यह होगा कि मजीद स्टाफ की जरूरत होगी। तो शायद हो सकता है कि उनका मुस्तकबिल महफूज हो, या फिर अगर कोई गोल्डन हैंडशेक की स्कीम है अगर होगी मुस्तकबिल बईद में, क्योंकि मुस्तकबिल करीब में तो ये सारा कुछ होगा, तो उसके बाद फिर ये होगा कि काबीना की जो कमेटी ज़ाहिर है कि निजकारी से मुतालिक होती है उसमें भी मामला जाएगा। फिर उसके अलावा आपको पता है कौमी असम्बली की कमेटी भी है निजकारी से मुतालिक, सेनेट की कमेटी भी है अफनान साहब की सरबराही में, तो वो भी अपनी तजावीज़ इस हवाले से देगी। लेकिन असल बात यह है कि कौमी एयरलाइन के लिए जो जाहिर है कि सरकारी एयरलाइन थी, 20 साल में ये पहला निजकारी का एक मरहला मुकम्मल हुआ है। और कहा यह जाता था कि ये नहीं हो पाएगा, क्योंकि इससे पहले जब निजकारी का मरहला था तो आपके सामने है कि उसके लिए जो बोली लगी थी तो उस पर इट वॉज क्वाइट एम्बैरेसिंग कि कहा जा रहा था कि ये क्या हुआ है। लेकिन अब जो बेस प्राइस थी, जो इन्होंने सोचा हुआ था, उससे भी देखें कितना ऊपर जाके ये बिडिंग का मरहला हुआ है। एक तो ये मामला हम जरा डिस्कस करेंगे। दूसरा मामला है जी, वजीर आजम पाकिस्तान की जानिब से आज मुज़ाकरात की बात की गई है और कहा गया है कि अगर मुज़ाकरात पर आमादा है तहरीक इंसाफ तो हम भी तैयार हैं, लेकिन उसकी आड़ में गैर कानूनी ब्लैक मेलिंग नहीं हो सकती, बल्कि ब्लैक मेलिंग नहीं हो सकती क्योंकि ब्लैक मेलिंग इटसेल्फ एक इलीगल चीज़ के जुमरे में आती है, कानूनी क्या कहें उसको। तो बाकी ये है कि दूसरी जानिब से भी अलग मुतालबात सामने आ रहे हैं। कल भी कुछ हमने डिस्कशन की थी और इस पे जाहिर है कि बड़ा इंपॉर्टेंट ये है कि किस तरीके से मामलात आगे बढ़ेंगे। अलीमा खान साहिबा ने इस पर क्या मौक़िफ़ दिया था, मैं चाहूंगा कि आप पहले वो देखें। जो लोग कह रहे हैं कि मुज़ाकरात किए जाएं वो इमरान खान की पार्टी के नहीं होंगे और ना ही इमरान खान के साथ के हैं। जब वो कह रहे हैं कि स्ट्रीट मूवमेंट शुरू कर दो, तो ये पार्टी के जो लोग कह रहे हैं ना, अब मेरी भी सुन लें फैमिली को, ये फिर इमरान खान के साथी नहीं है। ये कल का मौक़िफ़ है जो उनकी जानिब से दिया गया और ये इस बुनियाद पर हमने आपको सुनवाया कि कई लोग ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ की कुंजी इस वक्त अलीमा खान के पास है। शफी जान साहब जो कि मौमन खुसूसी बराए इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के, वो क्या फरमाते हैं, जरा देखिए। अगर कोई ब्रेक थ्रू नहीं होता और हमें लग भी रहा है कि हमें तहरीक की तरफ ही जाना होगा, मजम्मत ही आखिरी रास्ता बचा है, हम इस बार जो तैयारी करेंगे और जिस तरीके से हम इस तहरीक को लीड करेंगे और जिस तरीके से सोहेल आफरीदी साहब इसको तहरीक को लीड करेगा वो कुछ नेक्स्ट लेवल की होगा। हम जल्दबाजी में ऐसा कोई फैसला नहीं करना चाहते, हम भरपूर तैयारी के साथ आएंगे, हम इस बार एक ही दफा आएंगे और अपने मकासद हासिल करेंगे। अच्छा जी, ये तो मुज़ाकरात के हवाले से जो बयानात पहले के थे। वजीर आजम साहब का मैंने तस्करा किया, आज का उन्होंने क्या फरमाया वो भी जरा देखिए, फिर प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। और उनके जो साथी हैं जो बात कर रहे हैं, उन्होंने, मैंने आज अखबार में पढ़ा है डायलॉग की, तो मैंने तो असेंबली में डायलॉग की उनको दावत दी, उससे पहले भी दावत दी, उसके बाद भी दावत दी। अगर वो उसके ऊपर तैयार है तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बिल्कुल तैयार है, लेकिन इसकी आड़ में गैर कानूनी और ब्लैक मेलिंग वो नहीं हो सकती। जायज मामलात हैं, उसकी रोशनी में डायलॉग आगे बढ़ सकता है, जिसके लिए मैंने पहले भी दावत दी और अब भी मैं उसको रिट्वीट कर रहा हूँ। ठीक है जी, जो मेहमान है उनका तारुफ आपसे करवाए देते हैं। बिलाल अजरकियानी साहब वजीर मुमलिकत बर खजाना हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं और शौकत यूसुफजई साहब रहनुमा तहरीक इंसाफ हमारे साथ मौजूद हैं। उनको आज एक नया ओहदा भी मिला है तो उसकी भी मुबारकबाद, बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद हैं वो भी। और इमरान इस्माइल साहब जो कि तहरीक इंसाफ पहले छोड़ चुके थे, साबिक गवर्नर सिंध हैं, लेकिन उस बार उनकी जानिब से और उनके कई साथियों की जानिब से अब एक नया मुफाहमत और मुज़ाकरात और सियासत का रास्ता अपनाया गया है, तो वो भी हमारे साथ होंगे, उनसे हम बात करेंगे। लेकिन स्टार्टिंग फ्रॉम यू बिलाल साहब, आज एक बड़ा एक सिग्निफिकेंट डे है और एक बड़ा एक संगे मील मैं कहूँगा कि अबूर किया है, क्योंकि जाहिर है कि दिस इज जस्ट पार्ट ऑफ द प्रोसेस एंड बिगिनिंग। आगे भी डिस्कोर्स की भी मैंने सुना है कि बारी आएगी। सो वर यू एक्सपेक्टिंग दैट नंबर 135 अरब रुपए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सती साहब बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का। सती साहब मेरे ख्याल से जी आज ये जो PIA की निजकारी अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी से इसकी बोली लगी है, ये एक निहायत अहम माइलस्टोन है हमारी मईशत के हवाले से। मतलब कि आप दहाइयों से सुन रहे हैं कि PIA की निजकारी की कोशिशें। लास्ट टाइम जब बड़ी एक प्रोग्रेस हुई थी
وہ نواز شریف صاحب کی حکومت میں 13 سے 18 کے درمیان کافی ایڈوانس سٹیج پہ گئی تھی. وہاں پر بھی پھر اس کے اندر اپوزیشن تھی, اس ٹائم پہ پی ٹی آئی بھی تھی, اور انہوں نے اس پہ کافی رکاوٹ ڈالی تھی. مگر اس کے بعد دیگر اور حکومتوں نے پہلے کوشش کی, مگر اس دفعہ الحمدللہ آج یہ مکمل ہوئی ہے. اور بنیادی بات یہ ہے ستی صاحب کہ جو قیمت لگی ہے وہ بھی فرینکلی آئی تھنک صرف حکومت کے علاوہ آئی تھنک جو اینالسٹ کی انڈیپینڈنٹ آبزرورز کی ایکسپیکٹیشن تھی اس سے زیادہ لگی. اور بنیادی بات یہ ہے کہ ہم نے اس سارے عمل کے اندر ایک تو بڑے پروفیشنل طریقے سے, پروفیشنل ایڈوائس پہ, پروفیشنل تقاضوں پر یہ ساری پروسیس چلائی گئی ہے. وہ پرائیویٹائزیشن کمیشن ہو, پرائیویٹائزیشن کمیشن بورڈ ہو, کیبنٹ کمیٹی آن پرائیویٹائزیشن ہو, پرائم منسٹر صاحب کی سطح پر ہو. ایک تو وہ بات ہے. دوسری یہ اور اس سے زیادہ اہم بات یا اتنی ایکولی اہم بات یہ ہے کہ بہت ٹرانسپیرنٹ اور شفاف طریقے سے پروسیس کی گئی ہے. اور آج آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب نے جب چند ہفتے پہلے وہ پی آئی اے کے بڈر سے انہوں نے خود میٹنگ کی, جو آخری ہمارے 4 بڈرز رہ گئے تھے ان سے اس ٹائم پہ انہوں نے خود یہ کمٹ کیا کہ 23 کی تاریخ بھی کمٹ کی بڈنگ کی, اور انہوں نے کہا کہ یہ ٹیلی وائز بڈنگ ہوگی. اور آپ نے دیکھا آج صبح چاہے وہ بڈز کی سبمیشن ہو اور وہ لفافے سب کے سامنے جمع ہوئے, اور اس کے بعد شام کو جو باقاعدہ جب اعلان ہوا کہ جی وہ کیبنٹ کمیٹی نے ایک ریزرو پرائز فائنل کر لیا, اس کے بعد جب بڈز کھولی گئیں تو اس کے بعد آپ کے سامنے ایک شفاف طریقے سے ایک بولی کا عمل ہوا. بولیاں رسپیکٹیولی پہلی بولیاں 101 ارب روپے کی اور 115 ارب روپے کی تھی, اور بات آپ نے دیکھا آکشن کے بعد 135 ارب پر جا کر ختم ہوئی. ٹھیک ہے. تو دیکھیے یہ الحمدللہ بڑا آج ایک اچھا نتیجہ ہے. اور بنیادی بات یہ ہے جو مقصد ہے اس نجکاری کا وہ یہ ہے کہ انشاءاللہ اس کے نتیجے میں نمبر 1 پی آئی اے بطور ایک ادارہ پرائیویٹ سیکٹر مینجمنٹ کے ہاتھ میں وی تھنک بہتر طریقے سے انشاءاللہ آگے چلے گا. اور ماضی میں جس طرح یہ ایک مالی بوجھ رہا ہے خزانے پہ, اس کے بجائے یہ اب مالی کنٹریبیوٹر بنے گا آگے انشاءاللہ اگر اس ادارے کا ٹرن اراؤنڈ ہوتا ہے. لیکن اس کی وجہ کیا رہے؟ ایک تو میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ عموماً ایک عمومی تاثر یہ ہے کہ جو بھی کوئی ادارہ جب بھی نجکاری کی بات ہوتی ہے, یعنی کہ پی آئی اے کی نجکاری کی بات ہو رہی تھی, تو جو جماعتیں بشمول پی ایم ایل این اگر اپوزیشن میں ہوتی ہیں تو اس کی مخالفت کرتی ہیں, لیکن حکومت میں آتے ہوئے اس کو سپورٹ کرتی ہیں. ایک عمومی تاثر ہے. نہیں سر, ہمیشہ پی ایم ایل این نواز شریف صاحب کو آپ نکال دیجئے, ہم کوئی اور حکومت بھی ہوتی تھی تو ہم یہ کہتے تھے کہ اس کی کسی ہر چیز اس کی نجکاری ہونی چاہیے. ہم نے آج تک کبھی یہ نہیں کہا کہ پی آئی کی نجکاری نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. ہم نے ہمیشہ کہا ہونی چاہیے, شفاف طریقے سے ہونی چاہیے, پروسیس کو رن کرنا چاہیے, اور وہ الحمدللہ ہم نے کیا ہے. بیکاز پی ایم ایل این بطور ایک جماعت اور ہمیشہ حکومتوں میں, آپ نواز شریف صاحب کی 90 کی دہائی سے دیکھ لیجئے, ہمیشہ ہم نے اکانومی کو لبرلائز کرنے کی بات کی ہے. ہم نے یہ کہا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر نے ہی ہماری اکنامک گروتھ کو لیڈ کرنا ہے. ہم نے یہ کہا ہے کہ حکومت کا کام کاروبار چلانا نہیں, کاروبار انیبل کرنا ہے. تو دیکھیے آج, اور یہ ہمیشہ سے ہمارا, اسی لیے آپ نے دیکھا کہ 90 کی دہائی میں جو پرائیویٹائزیشن ہوئی نواز شریف صاحب نے اس کو لیڈ کیا تھا. 2013 سے 18 کے درمیان بھی ہماری 1-2 پرائیویٹائزیشن ٹرانزیکشنز ہوئی تھی, اور بلکہ ڈسکوز کی اور پی آئی اے کی کافی ایڈوانس سٹیج تک گئی تھی. اس دفعہ اب آپ نے دیکھا الحمدللہ ہم نے پی آئی کی نجکاری مکمل کی, اور 3 ڈسٹریبیوشن کمپنیز کی آلریڈی کافی پروگرس. اس سے پہلے والی بولی آپ کو یاد ہوگی جس کے اندر کہہ رہے تھے کہ یار یہ کیا نمبر ہے یار, مطلب میرے خیال میں 10 ارب سے بھی کم ہوا تھا. یہ اس پیریڈ میں تب سے لے کے اب تک ایسا کیا چینج ہوا؟ نمبر 2023 میں ہم کہہ رہے تھے کہ خسارے میں جا رہا ہے, 2024 میں منافع بخش ہم نے کہا کہ پی آئی اے ہو رہا ہے. یہ کیا چینج ہوا اس اسنا میں؟ اور آج جو بولی لگی ہے جو آپریشنز اس کے آپریشنل پرفارمنس بہتر کی گئی obviously, اور وہ کوشش ہوئی کہ جو بھی شارٹ ٹرم میں امپروومنٹ لائی جا سکتی ہے وہ لائی گئی ٹو انشور کہ obviously کیا اس کی ویلیو میکسیمائز ہو سکے. دوسرا یہ ہے کہ کچھ تجاویز تھیں اجتماعی بڈرز کی, انہوں نے کچھ فیڈ بیک دی تھی, چاہے وہ جہازوں کی لیز کے حوالے سے کچھ پالیسیز تھیں یا اور تھیں, وہ پھر وہ تجاویز یعنی کہ آپ سیلز ٹیکس نہ ہو, ہم نے ٹرانزیکشن سٹرکچر یعنی کہ 18% میرے خیال میں ہوتا تھا اس پہ سیلز ٹیکس, وہ اب نہیں ہوگا. ہم نے جی آئی تھنک یہ اس میں لیز کے حوالے سے, لیز اور خریدنے کے حوالے سے, لیز جی اس کے حوالے سے 1-2 تجاویز تھیں وہ جو پھر چینج کی گئی تھی ٹرانزیکشن سٹرکچر میں. اور یہ پھر مگر یہ پھر سے ری ایڈورٹائز ہوئی تھی سرے سے تاکہ لوگ پھر سے بڈ کر سکیں, اور بڈرز جو ہے وہ آپ کے سامنے. اور دیکھیے اس کے بعد بنیادی بات یہ ہے کہ اب کیونکہ یہ اتنی شفاف طریقے سے ہوئی ہے اور آپ کے سامنے, کسی نے 25 کروڑ بڑھا دی, کس نے 1 ارب بولی بڑھا دی, وہ آپ کے سامنے عمل چلتا رہا ہے. تو نیچرلی جب 2 بڈرز آپ کے سامنے پبلکلی وہ بڈنگ کر رہے ہوں گے تو اٹ ہیلپس انشور کہ اس کی جو میکسیمم پاسبل ویلیو سامنے نکل آئی. ایک اور چیز بھی تھی کہ جو لائبلٹیز تھیں یا جو ڈیٹ سے تقریباً 45 ارب روپے کے لگ بھگ کے, وہ
अब हुकूमत उसकी अदा करेगी या वो इनके जिम्मे जाएगी? नहीं, कुछ देखिए, कुछ लाइबिलिटीज कार्व आउट हुई थी पीआईए की, जो पहली राउंड से पहले भी हुई थी, और बुनियादी मकसद ये था कि देखिए एक उसके जो ऑपरेशंस है उसको कार्व आउट किया जाए, उसकी लेगेसी लाइबिलिटीज को साइड पे किया गया। और देखिए उसके बाद एक ऐसी बैलेंस शीट जो सेलेबल हो, ठीक है कि वो हमने इंश्योर की। मगर आपने देखा कि देखिए इसमें अब कोई भी शख्स ये नहीं कह सकता कि किसी भी किस्म की जो मैक्सिमम वैल्यू हुकूमत पाकिस्तान एक्सट्रैक्ट कर सकती थी वो नहीं की गई, आपके सामने ओपन। और दूसरी बात ये है कि देखिए अब ये प्राइवेटाइजेशन इसके मुकम्मल होने के नतीजे में जब ये प्राइवेट सेक्टर हैंड्स में जाएगी तो बहुत सारी उन इश्यूज से ये बच जाएगी जो आमतौर पे हुकूमत के हाथ में जब इस तरह के इदारे होते हैं, उसके अंदर सियासी मुदाखलत, दीगर और चीजें जो मुतासर करती हैं, जिस वजह से स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस के लॉसेज होते हैं, वो अब नहीं होंगे। और हमने देखा जिस तरह और चाहे बैंक्स हों, टेलीकॉम कंपनीज हों, जब वो प्राइवेट सेक्टर में रही, उनकी सर्विस डिलीवरी भी बेहतर रही है, उनकी टैक्स कॉन्ट्रीब्यूशन भी ज्यादा रही है, और इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि अब इस निचकारी के बाद पीआईए इसी तरह परफॉर्म। जी जनाब शौकत यूसुफजई साहब, बहुत शुक्रिया फॉर बीइंग पेशेंट। इमरान इस्माइल साहब आप भी, लेकिन कुछ चीजें थी जो सॉर्ट करनी जरूरी थी। आप मुस्कुरा रहे हैं, आपका रद्द अमल इस दिन पे और इस खास तौर पर ये जो निजकारी का अमल मुकम्मल हुआ है, अब एक ये जो आरिफ हबीब ग्रुप है, दे ओन द 75% शेयर्स, क्या आपके रिमार्क्स हैं इस पे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। आज तो रोने का मुकाम है जी, बाकमाल लोग, लाजवाब सर्विस, उसका ये हाल कर दिया गया कि अब वो हुकूमत के ऊपर बोझ बन गया। एक जमाना था जो पीआईए का एक नाम था, वो उसमें ये जो मेरे भाई ने कहा ना कि उसमें पॉलिटिकल मुदाखलत, तो मुदाखलत किसने की है? हुकूमत किसकी रही है? या शरीफ फैमिली की रही है या जरदारी फैमिली की रही है? तो दोनों ने नहीं, आपकी भी रही है। और उस वक्त वजीर हवाबाजी का जो स्टेटमेंट था, उसके बाद हमारे रूट्स पे पाबंदी लग गई। ये भी तो देखें, असेंबली के फ्लोर पे उन्होंने ऐसा कहा। मैं ये कह रहा हूँ कि देखें, मेरी बात सुने ना, मैं ये कह रहा हूँ कि बाकायदा तायुन होना चाहिए, होना चाहिए कि इस कौमी इदारों की तबाही के जिम्मेदार कौन है। सिर्फ एक पीआईए नहीं है। देखिए पूरी दुनिया के अंदर जो कौमी असासे होते हैं ना, उनका तहफ़्फ़ुज़ भी किया जाता है और उनको प्रमोट भी किया जाता है। ठीक है, ये पाकिस्तान का ये हाल है कि ये कौमी असासे जो है ये हुकूमत के ऊपर बोझ बनते जा रहे हैं। क्यों बनते जा रहे हैं? इसका तायुन होना चाहिए, जिसने भी किया है, हमारे दौर में हुआ है, किसी दौर में हुआ है, आज इसकी नौबत क्यों आ रही है? पूरी दुनिया के अंदर पीआईए का एक नाम था, और इस पीआईए ने जो है ना बहुत सारे और इदारे बनाए हैं। आप देखें एमिरेट्स को खड़ा किया जो है, वो दूसरे एमिरेट्स एयरलाइन, आज वो कहां पर है और हम कहां पर है? इसका मतलब है कि कहीं नाअहली हुई है। लेकिन ये इटसेल्फ, शौकत साहब, आपको लगता है, आपको क्या लगता है कि ये प्राइवेटाइजेशन के बाद अब पीआईए, आपको लगता है कि अब उसके अंदर बेहतर इन्वेस्टमेंट होगी, उसकी सर्विसेज बेहतर होंगी? अब आपकी असेसमेंट क्या है? चलें, गवर्नमेंट की नाअहली जिस भी हुकूमत की रही वो अपनी जगह है। देखें वो तो होगी, जाहिर है जब प्राइवेट सेक्टर में जाएगी एक चीज तो बेहतर होगी, लेकिन आपका कौमी असासा कहाँ चला गया? आज देखें ना, आपने 5300 अरब की करप्शन हुई है, और आप पूरा कौमी इदारा जो है वो 137 अरब पे आपने भेज दिया। 35 पे 135 तो अब मुझे बता, 135 अरब का, तो अब मुझे बताएं कि 135 अरब तो ऐसा है इनके लिए जैसे वो पठान कहते हैं ना, नस्वार है, तो नस्वार के बराबर ही होगा इनके लिए, क्योंकि 5300 अरब इनके लिए कुछ नहीं है, कोई बता ही नहीं सके वो पैसा कहाँ चला गया। फिर इसके अलावा जब से ये हुकूमत आई है शहबाज शरीफ साहब की, 36,000 अरब का कर्जा लिया है। वो 36,000 अरब रुपए कहाँ चले गए? हमें बताएं किन किन सूबों को कितना पैसा मिला है। मैं शौकत भाई इस वक्त स्पेसिफिकली मैं ये कह रहा हूं कि इसको रायते को ना फैलाएं, उसकी रीजन क्या है? रीजन ये है कि जब ये बात करेंगे फिर ये कहेंगे कि 48,000 अरब आपने लिया, फिर उससे पहले की बात आएगी, ये कहेंगे उतने आपने 3.5 साल में इतना ले लिया। मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि सिर्फ एक कमेंट आपने कर दिया कि आप कह रहे हैं कि मौके इससे पैदा होंगे। मैं आगे इमरान साहब से भी उनका मौक़िफ़ ले लूं, फिर उसके बाद सियासी मामला पे जरा हम आ जाएंगे। इमरान साहब, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं सती भाई, मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि देखिए पीआईए एक नाम था, कोई चीज तो अपने पास रख ले यार। पाकिस्तान एयरलाइंस, अब पाकिस्तान एयरलाइन की जगह पता नहीं और क्या एयरलाइन बनेगा, या उसका क्या वो होगा मुझे तो नहीं पता है, नाम बदलेगा या उसी नाम से चलेगा। वो कह रहे नाम वही रहेगा। बहरहाल मुझे बहुत अफसोस हो रहा है। मैं जी, वो कह रहे नाम वही रहेगा, नाम तब्दील नहीं होगा, नाम वही रहेगा और मालिक कोई और होगा। पाकिस्तान तो नहीं होगा ना, नाम कोई और हो, मालिक कोई और। 25% शेयर्स हैं ना, करना था आपके सिवा, इसके सिवा आपके पास कुछ है नहीं। चलें, जो चीजें आप बेच के जाएंगे, मुझे ये खतरा है कहीं मोटरें शोटरें बेच के ना चले जाए ना।
اچھا وہ تو ٹول ٹیکس کے لیے ایک عرصہ پہلے وہ کچھ چلتا رہا تھا سلسلہ اس کا. عمران اسماعیل صاحب سر یور تھاٹس آن دس. ظاہر ہے کہ اس دن پہ کیا یہ ٹھیک فیصلہ ہوا, یہ اس سے آپ کو لگتا ہے فائدہ ہوگا, کیسا رہا یہ؟ شکریہ ستی صاحب. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت زبردست پرائیویٹائزیشن کمیشن کا آج پہلا ایک بڑا مارکہ انہوں نے مارا ہے, اور دیر آر اے فیو کمپنیز جو پاکستان کے نیشنل ایکسچیکر پہ بوجھ بن چکی ہیں. ٹھیک ہے. جب ہماری حکومت تھی تو ایئر مارشل ظہیر بابر غالباً چیئرمین PIA تھے, تو وہ میرے پاس آیا کرتے تھے گورنر ہاؤس میں کہ جی MD PSO کو کال کر دیں, ہمارے جہاز میں فیول نہیں ہے اور وہ دے نہیں رہے. جب ان کو کال کرتے تھے وہ کہتے تھے جی اتنے ارب روپے PIA نے ہمیں دینے ہیں, پہلے وہ دلوائیں تو ہم دیں گے ورنہ ہم نہیں دیں گے. یہ PIA کے جہاز ڈلے ہو رہے ہیں وہاں ایئرپورٹ, تصور کریں جہاز ایئرپورٹ پہ کھڑے ہیں, پیسنجرز بیٹھے ہیں, فیول نہیں ہے, وہ ادھر سے فون کروا رہے ہیں, PIA کے چیئرمین فون کروا رہے ہیں ان کو, چیئرمین صاحب کو. کئی بار میں نے گورنر ہاؤس میں کی میٹنگز بھی کرائی. پھر اسد عمر کوئی دفعہ بلایا, ان کو کہا کہ بھائی یہ پرابلم سالو کراؤ, یہ کیسے کریں گے, ان کو پیسے دو. اسد عمر گاٹ اپسیٹ اور انہوں نے چیئرمین PIA کو وہاں کہا کھڑے ہو کے کہ جی مجھے کوئی شوق نہیں ہے ٹو پٹ منی ان بلیک ہول, کہ ہر مہینے ہم اس میں پیسے ڈالے جائیں اور گلتے جائیں. سو یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کے ادارے ایک زمانے میں آپ کی پرائڈ, نیشنل پرائڈ کا باعث ہوتے ہیں, وہ ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ آپ کے لیے بوجھ بن جاتے ہیں. اور بزنس کے طریقے سے اگر آپ اس کو چلیں تو اس بوجھ کو اتارا کرتے ہیں, بوجھ کو لے کے ڈوب نہیں جایا کرتے. جیسے پاکستان اسٹیل ہے, مسلسل ایک بوجھ بنا ہوا ہے ہمارے نیشنل, ایسے ہی ہے, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ہر مہینے اربوں روپے کے پیسے اس میں جا رہے ہیں. میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ ایک بڑی صاف شفاف اور بڑی کلیئر یہ ہوئی ہے, اور یہ بڑی ضروری تھی پرائیویٹائزیشن. آئی ڈونٹ تھنک کوئی بھی اس سے اعتراض کرے گا. ٹھیک ہے. بلال اظہر کیانی صاحب سوال وہی, اب اگلی باری کس کی ہے؟ اب ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں جی, اور بائی دا وے اس حکومت کے اندر یہ پہلی میجر جو پرائیویٹائزیشن وہ یہ ہے, مگر ابھی 1-2 مہینے قبل ہم نے فرسٹ پیمنٹ بینک کو بھی پرائیویٹائز کیا. ٹھیک ہے. تو دیکھیے اس مومنٹم پہ چلتے ہوئے آگے ڈسٹریبیوشن کمپنیز بجلی کی 3 جو ہیں جی, IESCO, گیپکو اور فیسکو, اس کے اوپر بھی پروسیس جاری ہے. اس کے اندر جو پاور سیکٹر کے اندر جو ریگولیٹری کام کرنا ہے وہ بھی KP کا رخ نہیں کرنا جی. نہیں دیکھیے ناؤ کی ناؤ ڈسکوز, کیونکہ وہاں پر لاسز بہت, ناؤ کی ناؤ ڈسکوز کو ہم ایونچولی ایک ایک کر کے کرنا چاہ رہے ہیں. اور دیکھیے مقاصد 2-3 ہیں جو بات عمران صاحب نے کی نا. نمبر 1 تو ظاہر بات ہے کہ جو مالی بوجھ ہے, دیکھیے ہمیں یہ بات سمجھنی ہوگی کہ جب ایک ادارہ مستقل 100 ارب روپے کا مالی بوجھ بنتا ہے تو یہ بوجھ آپ پہ ہی پڑتا ہے, یہ بوجھ شہری پر ہی پڑتا ہے, یہ پیسے کہیں اور سے نہیں آتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ دیگر اور سیکٹرز آپ دیکھیں جب وہ نجکاری ان کی ہوئی ہے, جب وہ پرائیویٹ سیکٹر میں گئے ہیں تو نہ صرف وہ بوجھ بننے کے بجائے پازیٹیو کنٹریبیوٹرز بنے معیشت کے اندر آپ کے, بلکہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہوتے ہوئے وہ سبسڈیز لینے کے بجائے وہ ٹیکس ادائیگی کے اندر حکومت کو کنٹریبیوٹ کرنے. یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں حکومت کو کبھی بھی ادارے قومیانے نہیں چاہیے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں حکومت کا سائز لین ہونا چاہیے, حکومت کو کاروبار کرنے کے کام سے نکلنا چاہیے. حکومت کا کام کاروبار کرنا نہیں, حکومت کا کام کاروبار کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, پرائیویٹ سیکٹر لیڈ گروتھ کرنی ہے. اور تیسری بات یہ دیکھیے, آئی تھنک انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ PIA کی سروس ڈیلیوری بھی امپروو ہوگی. جو لوگوں کی شکایات ہیں, جو ہم اکثر بات کرتے ہیں کہ جو اس کا معیار بنتا ہے بین الاقوامی سطح پر, انشاءاللہ وہ اچیو ہوگا. تو آپ دیکھیں گے, اور میں اگین آئی وڈ لائک ٹو ایمفسائز, پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے پرسنلی یہ کہا تھا کہ یہ پوری پروسیس ٹیلیوائز ہوگی. وی ہیو ٹو انشور میکسیمم ٹرانسپیرنسی, اور الحمدللہ وہ آج پوری قوم نے کی. ٹھیک ہے. اور دوسری بات, سوری ستی صاحب, آئی نو یو ہیو ٹو موو آن ٹو انادر ٹاپک. یہ اگین جس طرح PTI کے سائفر کے باوجود ہم نے امریکہ کے ساتھ تعلقات مضبوط کیے, ادھر بھی غلام سرور صاحب کی قومی فلور کے اوپر PIA کو شدید نقصان پہنچانے کے باوجود بھی ہم نے اس ایئر لائن کو پھر ریوائیو بھی کیا اور آج نجکاری بھی کچھ اس کا پاکستان اسٹیل کا بھی کچھ سوچ رہے ہیں. دیکھیے آگے اگین آئی تھنک وی ہیو ٹو درجہ بدرجہ ایک اینٹی سے ہم نے نکلنا ہے, اور انشاءاللہ آپ شوکت صاحب کے ساتھ ہی رہے گی. اب ذرا آ جائیں اس معاملے پہ جی. وزیر اعظم پاکستان نے, میں نے جیسے کہ شروع میں سنوایا, دوبارہ سے مذاکرات کے لیے بات کی ہے, اور کیا اس پہ اب موقف ڈیفرنٹ آ رہا ہے؟ جی مینڈیٹ واپس کرو, آپ مینڈیٹ کی بات کرتے ہیں, ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب جو کہ قومی کانفرنس میں بھی شریک نہیں ہوئے, وہ کہتے ہیں کہ جی مینڈیٹ تو 2018 کا بھی ٹھیک نہیں تھا اور 2024 کا بھی پھر ٹھیک نہیں تھا. تو اس پہ پھر کیا رائے ہے, کیا کرنا کیا ہے اب؟ دیکھیں ستی صاحب, جو بھی مذاکرات کے لیے بات ہوتی ہے نا, تو اس کے لیے ایک گراؤنڈ ہموار کیا جاتا ہے, پہلے سے ایک ماحول بنایا جاتا ہے. لیکن ماحول یہ آپ کے سامنے ہے کہ ملاقاتوں پہ پابندی ہے,
जगह जगह रुकावटें, लोगों के ऊपर नाजायज मुकदमात बनाना और धमकियां देना, गवर्नर आज की धमकियां देना, इस तरह तो मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं? मतलब कौन इस तरह करेगा? हम तो, हमारी तो ख्वाहिश है, क्योंकि मुल्क के तो ये हालात है जो आपके सामने है कि सारे कौमी इदारे आप बिकने लगे हैं। अब अल्लाह जाने ये पैसा कहाँ चला है, ये पैसा भी खत्म हो जाएगा, फिर हम क्या करेंगे? तो अच्छा सोचे। हालात तो इतने अच्छे नहीं है ना, ये मईशत को बेहतर कर सके हैं। इतना जो दावे हुए कि जी हमने मईशत को बेहतर कर दिया, मईशत अच्छा, एक और चीज है, आप जो कह रहे हैं, आप जो कह रहे हैं माहौल बनाना चाहिए, तो ये जो स्क्रीन पे जो भाई आपके बाएं जानिब बैठे हैं, इमरान इस्माइल साहब और इनके कुछ साथी जो आपके साबिका तहरीक इंसाफ का हिस्सा थे और बानी पीटीआई के लिए बड़ा नरम गोशा रखते हैं, तो ये माहौल बनाने के लिए तो मैदान में है इस वक्त। डू यू एग्री विद दैट? नहीं, इनकी देखें, ये तो अपनी जगह कोशिश कर रहे हैं। मैं तो देखें, मैंने पहले भी कहा कि जी अच्छी बात है, कोई भी कोशिश करे, इमरान इस्माइल साहब या फवाद चौधरी या इनको लोग कहते हैं जी ये पार्टी छोड़ चुके हैं, बेशक छोड़ चुके हैं, मैं उनकी मुखालिफत नहीं करता। अगर ये इनके हाथ से होता है, बिल्कुल करे, कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान के लिए है ना सब कुछ। तो ये आपकी राय है या पार्टी की राय है? तो फायदा किसको होगा, नुकसान किसको होगा? ये आपकी राय है या पार्टी की राय है? मैं अपनी जाती राय बता रहा हूँ। अच्छा, नहीं, मैं जाती राय बता रहा हूँ, मैंने कभी मुखालिफत नहीं की। अगर ये कर सकते हैं अच्छी बात है, लेकिन इसके लिए मैं यही कहूंगा ना कि अगर ये कोशिश भी कर रहे हैं तो माहौल तो नहीं है ना। अगर माहौल आप नहीं दे सकते, माहौल नहीं बना सकते, तो इसका मतलब है गवर्नमेंट जो है वो गेम खेल रही है। अच्छा, वो वक्त गुजार रही है। तो देखें, इस वक्त हुकूमत के पास एक चीज है, वो क्या? वो है रियासती ताकत। ठीक है। और अगर वो सिर्फ रियासती ताकत के जोर में ये काम कर रही है तो मुश्किलात मुल्क के लिए होगी, नुकसान मुल्क को हो रहा है। ठीक है। ये आज मैंने आपके सामने बताया ना कि कौमी एयरलाइन जैसे इदारे हम फरोख्त कर रहे हैं क्योंकि बोझ बन रहे हैं। इसी तरह सारी चीजें बोझ बन रही है क्योंकि कर्जे तो ऊपर चढ़ रहे हैं। 76,000 77,000 अरब का कर्जा हो गया है। ठीक है, ठीक है। इसके बाद और क्या होगा, मुझे तो समझ मैं जरा जवाब ले लूं। इमरान इस्माइल साहब ये फरमा रहे हैं शौकत साहब कि जी आप माहौल नहीं बना रहे। मैं हैरान इस चीज पे हूं कि विद इन द पार्टी भी आप ये देखें डिवाइड किस तरह से। शफी जान से उस दिन हमारी गुफ्तगू हुई, हमने पूछा कि इमरान इस्माइल साहब और बाकी लोग रोल प्ले कर रहे हैं, तो उन्होंने उनका मौकिफ क्या था कि ये जी कमर में छुरा घोंप के गए थे। ठीक है, अभी शौकत साहब फरमा रहे हैं कि जी ये मुज़ाकरा, इसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन माहौल क्या नहीं बन रहा बातचीत का? इस वक्त माहौल नहीं दिया जा रहा क्या? आप लोग किस लिए हैं फिर मैदान में? देखिए सत्ती साहब कि जो माहौल चाहिए वो इस वक्त अवेलेबल नहीं है, और इसीलिए हम लोग एज न्यूट्रल एंटिटीज हम इसके अंदर आए। हमारा क्या कहना है इनको, हमारा कहना है कि जी जो एक तो नंबर वन तो ये कि जो अपने भाई की माजरत के साथ कि जो पीटीआई की जो इस वक्त क़यादत जेल के बाहर है वो सियासी तौर पे नाबालिग क़यादत है जिनके हाथ में पार्टी दी गई है। उन्होंने तो कभी काउंसलर का इलेक्शन नहीं लड़ा, तो वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात लीड करने चले। ना उन्होंने कोई पब्लिक मोमेंटम बना सके 2.5 साल में, ना वो कोई इससे एस्टेब्लिशमेंट से कोई मुज़ाकरात कर सके, और ना ही कोई अपोजिशन का अलायंस अब तक क्रिएट कर सके। सो ये एक पॉलिटिकल इनएबिलिटी शो करती है कि ये दे आर नॉट एबल इनफ टू टेक दिस पार्टी फॉरवर्ड, और कोई आगे जाने की स्ट्रेटेजी भी नहीं है। सो हमने ये सोचा कि जी अगर हम इस टेम्परेचर को, जो पॉलिटिकल टेम्परेचर है, इसको डाउन करने में कामयाब हो जाते हैं और ये लोग आपस में टेबल पर बैठ जाते हैं, हमारा काम खत्म। फिर ये जाने, एस्टेब्लिशमेंट जाने, हुकूमत जाने, अपोजिशन जाने, ये अपना काम करें, हमारा क्या होगा वो हम देख लेंगे बाद में। हमारे पास तो कोई एजेंडा नहीं है ना, मेरे पास नहीं है कि इमरान खान के क्या 4 नुकात होंगे या एस्टेब्लिशमेंट के क्या 5 नुकात होंगे या हुकूमत के क्या 2 नुकात होंगे। आई डोंट हैव इट, नाइदर मैं इसमें इंटरेस्टेड हूँ। मेरा तो ये ख्याल है कि बस ये सारे एक टेबल पर बैठ के चाय पीने जोगे हो जाए। होता क्या है कि एक वहां से गाली आती है, एक उधर से जवाब आता है, फिर उधर से जवाब बुरी बात आती है, फिर इधर से कोई बुरी बात आ जाती है। सो उसमें टेम्परेचर राइज करने में हमेशा जो है वो नुकसान मुल्क का, इकोनॉमी का, हुकूमत वक्त का जो है नुकसान होता है। आज जो शहबाज शरीफ साहब ने, मैं समझता हूँ कि ग्रेस दिखाया है और उन्होंने कोशिश की है कि फिर से उन्होंने दावत दी है कि आ जाएं, बैठ के बात करते हैं। अपेरेंटली तो एक ले मैन की हैसियत से अगर आप सोचें तो पीएमएल की हुकूमत तो सबसे ज्यादा शदीद खतरात का शिकार होती है अगर कोई बातचीत शुरू होती है तो। एग्जैक्टली। देखिए ना, जितनी टेंशन पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान रहे
उतनी अपेरेंटली PMLN की हुकूमत सेफ रहती है। अब PMLN की हुकूमत ऑफर करे कि आप आए, बैठे हैं, नेगोशिएट करें, बातचीत शुरू करते हैं, हम आपस में बैठ के बात करते हैं, एस्टेब्लिशमेंट को भी इन्वॉल्व करेंगे बातचीत में। सो आई थिंक दे आर शोइंग ग्रेस एंड गुड हार्ट है। बट द क्वेश्चन हियर इज व्हाई? बिलाल साहब, इस वक्त अगर इनके ताल्लुकात नहीं है ठीक, या ये मामलात इनके परेशानी में हैं, आपकी जो है वो इकोनॉमी से मुतालिक ज़ाहिर है कि कुछ चीज़ें हैं कि हमारी इन्वेस्टमेंट यहाँ से भी इश्यूज थे और FDI भी नहीं आ रही उस तरीके से जिस तरह से आनी चाहिए, लेकिन बाकी मसाइल नहीं हैं। तो अगर आप किस बुनियाद पर इनको स्पेस प्रोवाइड करना चाहते हैं पॉलिटिकल? नॉर्मली तो ऐसा नहीं होता। नहीं, देखिए बात सती साहब, क्योंकि वो सही कह रहे हैं कि वो तो फिर आप खतरे में पड़ जाते हैं अगर उधर। नहीं सती साहब, हम इन टर्म्स में सोचते ही नहीं है ना जी। देखिए हमारा तो एक बड़ा कंसिस्टेंट मौकफ रहा है। हमने कहा यार देखें, आप हमें हर चीज को कंपार्टमेंटलाइज करना आता है, और यही सियासी और समझ बूझ की जो जमातें वो करती हैं। देखिए हमने तो डे वन से कहा कि देखिए बातचीत तो हमने कहा था अब करना इन्होंने ही स्टार्ट में कहा था, देखिए हमने इनसे क्या बातचीत करनी, हमने तो एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत करनी, आपको याद होगा। उसके बाद मुस्तकिल बार बार हम इनके साथ बैठे हैं, इसलिए नहीं कि कोई मजबूरी या जरूरत है, इसलिए बिकॉज हम ये समझते हैं कि सियासी जमातों के दरमियान बातचीत एक नेचुरल अमल है। उस चीज में उससे ये बार बार ये उठ के गए हैं। आप देख लीजिए 2022 में इलेक्शंस की डेट के लिए एक दफा बैठे थे, उसमें से भी ये उठ के गए थे। पिछले 1.5 साल के अंदर एक दफा अयाज सादिक साहब जो स्पीकर हैं, उनकी क़यादत के अंदर, उनकी सरबराही के अंदर एक दफा ये बैठक हुई है, उससे भी PTI उठ के गई थी। बालाकोट जाफर एक्सप्रेस हमले के बाद असेंबली के फ्लोर पे इन कैमरा ब्रीफिंग इनको दावत दी गई कि दहशतगर्दी पे बात करते हैं कौमी असेंबली के फ्लोर पे, घंटों पर मुहित नशिस्ती, ये नहीं आए। फिलिस्तीन की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस नहीं आए। पहलगाम वाक़े के बाद मीडिया ब्रीफिंग नहीं आए। नहीं, अगर ये सब कुछ नहीं हुआ जी, तो आज वजीर आजम साहब को क्यों कहना पड़ा? नहीं, कहना नहीं पड़ता सती साहब। नहीं, ये इस सवाल में फंडामेंटली फ्लॉ। आप समझते हैं कि कोई मजबूरी है, कोई जरूरत है। उन्होंने कहा कि देखिए हम बातचीत करने के लिए इट इज लाइक दिस, कि कोई बंदा कहे कि जी आप ही उछलते रहे कि हमने बात करनी है, हमने नहीं करनी। हम तो कहते रहे कि यार आपने कौमी इश्यूज पर बात प्लीज करनी है, हम हाजिर हैं, आप ऑपोजिशन। लेकिन यहां पर एक पैरेलल ओपिनियन जो कि डिफरेंट है वो ये है कि वजीर आजम साहब 10 मुल्कों में गए, लेकिन उस तरीके से सरमायाकारी नहीं आ सकी, FDI नहीं आ रही यहां पर। अभी अगर हम अपनी बात करें, टेक्सटाइल इंडस्ट्री आपके सामने है कि वो किस मसाइल का शिकार है। एक टेक्सटाइल मिल बंद होती है तो 1000 के करीब बंदा जो है वो समझे कि खानदानों के खानदान मुतासर होते हैं, साथ में उसका एक पूरा इकोसिस्टम होता है, जिनिंग फैक्ट्रीज होती हैं, फिर जमींदार होता है, काश्तकार होता है, एटसेट्रा एटसेट्रा। वहां पर अपने मसाइल अपनी जगह मौजूद हैं। फिर ये है कि इन्वेस्टमेंट क्यों आती है? जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो। तो ये एक इंप्रेशन आता है कि शायद चलें सती साहब, आज की निष्कारी आप देख लीजिए, ये डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स पैसे लगा रहे थे ना, इन्होंने किया है ना जी, इसी मुल्क में किया है ना, इसी मुल्क के अंदर ही इन लोगों ने आज इन्वेस्टमेंट किया ना, वरना क्यों लगाए ये इतने पैसे? एक स्टेट ओन्ड एंटरप्राइज जो पहले निजकारी के अमल से गुजरी है। देखिए इकोनॉमिक चैलेंजेस जरूर हैं, मगर मैं आपको ये बात बता दूं, इनके साथ मुज़ाकरात उसके लिए हमारे लिए जरूरत नहीं है। अगर होती तो पिछले 1.5 साल में मुआशी स्टेबिलिटी ना आती। अगर होती तो पिछले 1.5 साल में हम IMF का प्रोग्राम अग्री करके मिनी बजट लाए बगैर अपने अहदाफ ना पूरा करते। अगर हुई होती तो हमारी रेटिंग्स एजेंसीज ना अपग्रेड हुई भी होती। अगर हुई होती तो महंगाई की शरह 24-25% से 5-6% पर ना लेके आए होते और ज़र मुबादला के ज़खायर आज 21 अरब डॉलर पे ना खड़े होते। देखिए अगर आप ये समझते हैं ना, मसला ही है सारा। PTI की सारी सोच ये अव्वल कहते हैं हमने बातचीत नहीं करनी, और फिर कहते हैं हम बातचीत करें। बातचीत हम कहते हैं जब कि हम बातचीत करने को तैयार हैं, आप कौमी इश्यूज पर बात करें तो ये कहते हैं देखें ना जी इनकी मजबूरी है, इसलिए इनका अपना माइंडसेट जमहूरी नहीं है, लेकिन ना ही सियासी। मैं एक बात बताऊं, तो मैं आपको कहना ही चाह रहा हूं, शरह नमू का हवाला देते हैं 1.7। नहीं देखिए सती साहब, बेरोजगारी की शरह कहते हैं 22%। सती साहब गुजारिश है, इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन होगी, आगे हमने रोजगार के मौके बढ़ाने, एक्सपोर्ट्स भी बढ़ानी है, हमने प्राइवेट सेक्टर एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ लेकर आनी है, ये अगला मरहला है मईशत का। मगर अगर आपका ख्याल है कि वो वजह है कि इनके साथ हम बैठने को तैयार हैं, हरगिज नहीं। हमने इनके 9 मई के बावजूद, इनकी अफवाज को गालियां देने के बावजूद, इनके हर किस्म के इंतशार के बावजूद मुआशी इस्तेहकाम भी लेके आए, दिफाई सतह पर जंग भी जीती, सफारती सतह पर भी इनका किया हुआ गन साफ किया। जब साइफर लहराया गया था तो उस टाइम पर कोई सोच नहीं सकता था कि अमेरिका के साथ वो ताल्लुकात होंगे जो आज हैं। तो अगर कोई ये समझता है अगर इनकी ये सारी हरकतें रुकावट होती तो पिछले 1.5 साल का सफर तय ना होता।
بات بنیادی یہ ہے وہ ہم اپنا کام جاری رکھیں گے معاشی سطح پر، مگر ہم چاہتے ہیں کیونکہ ہم سنجیدہ ایک سیاسی جماعت ہے اور حکومت میں ہم نے ہمیشہ ہم نے کنسسٹنسی دکھائی ہے کہ اگر آپ سنجیدگی سے بات کے لیے تیار ہیں ہم حاضر ہیں، مگر اگر آپ انتشار پھیلانا چاہتے ہیں تو اس کی اجازت نہیں۔ ٹھیک ہے شوکت صاحب، آپ کو میں جواب لوں گا اس پہ، ویل ٹیک اے بریک ہے، بریک کی ضرورت ہے۔ بریک کے بعد پروگرام میں خیر مقدم شوکت یوسف زئی صاحب کہتے ہیں کہ جی سائفر لہرانے کے وقت سے لے کے اب تک کا جو سارا کوٹ ان کوٹ گند وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے صاف کیا، اور ظاہر ہے کہ آج جو ہمارے تعلقات ہیں آپ یہ دیکھیں کہ کبھی واشنگٹن ٹائمز لکھتا ہے، کبھی آپ یہ دیکھیں کہ برطانوی جریدے فائنینشل ٹائمز کی جانب سے لکھا جاتا ہے، اور ظاہر ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹ ایٹسٹرا ایٹسٹرا۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ پھر بھی آپ کی ضرورت ہے یہاں پر حکومت کو؟ دیکھیں ایسے تو ہم بھی کہیں گے کہ ان کے 35 سال کے گن ہم نے صاف کیا، یہ تو باتیں ہیں نا۔ ایک روپے عوام کو کوئی ریلیف مل رہا ہے؟ مجھے آپ بتا سکتے ہیں کہ کسی چیز میں کمی آئی ہے؟ یہ جو کہہ رہے ہیں 5% پہ ہم مہنگائی لے کر آئے ہیں، تو کیا چینی سستی ہوئی ہے؟ آٹا سستا ہوا ہے؟ ہمارے دور کی قیمت دیکھیں اور ان کے دور کی دیکھیں، کیا لوگوں کی آمدن میں اضافہ ہوا ہے؟ کیا ہوا ہے؟ ایسی مطلب شوکت صاحب آن اے لائٹر نوٹ، اچھا میں نے یہ بات اٹھائی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک سسٹمیٹک پروسیس ہے، لیکن میں ایک چیز بتاؤں کہ آپ کے دور کا میں حوالہ دوں اور اس کے بعد ان کا جو 2013 آنورڈز کا دور تھا اس کا حوالہ دوں تو وہاں پر چیزیں پھر بہتر ہوں گی۔ پھر پیپلز پارٹی کہے گی کہ جی 2008 سے 2013 تک جو ہمارا دور تھا وہ بہتر تھا۔ تو یہ تو مطلب یہ کہ اٹ گوز آن اینڈ آن اینڈ آن۔ لیکن دیکھیں میری بات نہیں اس طرح نہیں ہے۔ دیکھیں جس وقت ہماری حکومت ختم کی گئی تو اس وقت جو ہے نا 12% مہنگائی تھی، اور جیسے ہی ختم ہوئی 38% پر لے کر گئے، یہ پھر اپنی ہی مہنگائی کو نیچے لا کر یہ خوش ہو رہے ہیں کہ جی ہم نے مہنگائی نیچے لے آئی۔ ہمارے دور دیکھیں ہم تو 1300 روپے 20 کلو آٹا تھا، آج ہم 2200 کا لے رہے ہیں، تو یہ کون سی ترقی ہم نے کر لی ہے؟ دوسری بات یہ کہ عمران اسماعیل صاحب میں بڑی عزت کرتا ہوں ان کی، لیکن دیکھیں نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے آپ کسی لیڈرشپ کے بارے میں اس طرح کے الفاظ استعمال کرنا ہے کہ جی وہ نابالغ لیڈرشپ کے ہاتھوں میں چلی گئی یہ پارٹی، اس طرح کہنا ظلم ہے، ذاتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح نہیں کہنا چاہیے۔ میرے خیال میں ان کا مخاطب آپ نہیں تھے، یہ شاید جو ابھی مرکزی قیادت ہے وہ صحیح کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا ہوں، میں ہماری لیڈرشپ دیکھیں نا مشکل وقت میں کھڑی رہی ہے اور آج تک کھڑی ہے، تو وہ اس کو میں نابالغ نہیں کہہ سکتا ہوں۔ وہی لوگ ہیں جو ملک کے لیے سوچ رہے ہیں۔ دیکھیں جتنا بیرسٹر گور اور سلمان اکرم راجہ جتنا تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کر رہے ہیں، ان سب کے باوجود کہ ہمارے خلاف کیا کچھ نہیں ہو رہا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اڈیالہ جیل کے کہتے ہیں پرامن احتجاج کرو ہم اجازت دیں گے، وہاں 40 لوگ بھی اکٹھے ہو جائیں تو ان پہ بوجھ بنتا ہے، ان کے خلاف بھی ایکشن ہو جاتا ہے۔ تو دیکھیں ہم پھر بھی مطلب کتنا وہ تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ آئی تھنک کہ دیکھیں اگر آپ نے مسئلہ حل کرنا ہے تو پھر آپ بیٹھ کے مسئلہ حل کریں گے، آپ ہوا میں مسئلہ حل نہیں کر سکتے کسی کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، عمران خان تو جیل میں ہے، اب لیڈرشپ تو یہی ہے۔ تو آئی تھنک کہ میری ذاتی رائے ہے کہ ہم پرائم منسٹر جب یہ اتنی بڑی آفر دیتا ہے کہ جی آپ مذاکرات کریں تو پھر اپنے وزراء کو بھی شٹ اپ کال دیں نا، کہ وہ ٹی وی پہ ادھر ادھر جو بیانات دیتے ہیں وہ تو مذاکرات کے نہیں ہے نا، وہ تو ماحول خراب کرنے کے ہیں۔ تو یہ پھر اوپر سے نیچے اس طرح ہونا چاہیے نا، آپ نے مذاکرات کرنے اس کے لیے ماحول بنائے۔ وہ تو مجھے لگتا ہے شوکت یوسف زئی صاحب کہ ہمارا ملک معیشت خراب وہ تو لگتا ہے کہ شکوہ جواب شکوہ چل رہا ہے، خراب ہو رہی ہے، لوگوں کو مشکلات ہیں۔ میں ذرا جواب لے لوں عمران اسماعیل صاحب سے۔ ہم سب کو احساس ہے عمران اسماعیل صاحب، اس وقت ایک جانب سلسلہ یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں، ہماری پچھلی دفعہ آپ سے بات ہوئی تھی تو آپ نے کہا کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب سمیت کئی لوگوں سے آپ کی ملاقات ہوئی، لیکن وہ پی ایم ایل این کی سائڈ سے ہوئی ہے۔ اب یہاں پر آپ کو یہاں پر بھی گفتگو سے، حالانکہ شوکت یوسف زئی صاحب نارملی کافی نرم بات کرتے ہیں باقی پی ٹی آئی سے ہٹ کے، لیکن آپ کو یہ اندازہ ہو رہا ہوگا کہ اس طرح سے ایکسیپٹنس آپ لوگوں کی اس وقت نہیں ہے۔ آج وزیر اعظم صاحب کی گفتگو کو آپ نے بھی خوش آئند قرار دیا آپ لوگوں نے، لیکن جس طریقے سے شاہ محمود قریشی صاحب کی اس کیس میں بھی ان کو ایک سپیس ملا ہے، یعنی کہ 9 میں سے متعلق کیس تھا، باقی 4 لوگوں کو سزائیں ہوئی، ان کو نہیں ہوئی کیونکہ ان کے الابائی موجود تھی۔ آپ کو لگتا ہے کہ ان کو سپیس مل پائے گی اس پی ٹی آئی کے، اور خاص طور پر جن کا سوشل میڈیا اتنا ایکٹیو ہے کہ وہ کسی کو نہیں بخشتا سرٹیفکیٹ دینے میں؟ دیکھیں ایک تو جو تباہی ہے نا پی ٹی آئی کی، اس کی ذمہ دار اس کی سوشل میڈیا بھی ہے۔ وہ لوگ جو پی ٹی آئی سے تعلق ہی نہیں رکھتے، پاکستان سے باہر ہیں، وہ اپنا اپنا چینل بنا کر بیٹھ گئے، اور وہ پی ٹی آئی والے جو ہے وہ معصومیت میں اس کو پی ٹی آئی آفیشیل پہ لگا دیتے ہیں، معصومیت میں عادل راجہ کی طرح اور بہت سارے۔
मासूमियत कह लें फी लहाल तो, और क्या कह सकते हैं, ये बेवकूफ़ी कह सकते हैं। वो तो ऑन करते हैं उसको। आदिल राजा जैसे लोगों का कोई ताल्लुक वास्ता पीटीआई से है नहीं, ना पाकिस्तान से है, वो तो अपने पैसे बनाने के लिए बैठे हैं। सो पहले तो पीटीआई को वहां से डिस्टेंस करना चाहिए अपने आप को, कि वो उनसे ताल्लुकी गुजार करें, बिकॉज ये लोग सिर्फ मामला खराब करेंगे, कभी भी अच्छे नहीं करेंगे। ठीक है। दूसरी बात ये कि अनडाउटेडली पाकिस्तान में इस वक्त सबसे पॉपुलर जमात या लीडर इमरान खान है। पीटीआई की बगैर इमरान खान की कोई हैसियत ही नहीं है। सारे लीडरों को जमा करके एक जगह खड़ा कर ले, इमरान खान को एक जगह खड़े करें, उसका पल्ला भारी है, ये नहीं हो सकता। अच्छा। सो इमरान खान को -1 करने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता, ना कोई सोच सकता है। अगर सोचता है तो बिल्कुल बेवकूफाना बात है। ठीक है। सो हमने ये क्या कहा था, हमने ये कहा था कि जी जो रियल पीटीआई की लीडरशिप है, पॉलिटिकल लीडरशिप, जिसने स्ट्रगल में साथ दिया है, जिसने कुर्बानियां दी हैं, वो कोट लखपत जेल में बैठे हैं 5 लोग। अच्छा। और दीगर लोग हैं। अगर हुकूमत बात करना चाहती है और सीरियस है माहौल को इसको टेम्पर्स को डाउन करने के लिए, तो जो शौकत यूसुफ शुरू में बात कर रहे थे कि माहौल क्रिएट करें, तो वो माहौल ऐसे ही क्रिएट होगा ना जी कि पीटीआई के कुछ वर्कर्स बेचारे गरीब जिनके पैरों में जूती नहीं है, उनके पास लॉयर नहीं है, उनके पास पैसा नहीं है, वो दिहाड़ीदार तबका है, उनको रिलीज करवा लें। ये जो 4-5 लोग हैं कोट लखपत जेल में, ये बिल्कुल हम ख्याल हैं इस बात के कि जी मुज़ाकरात होने चाहिए। लेकिन एक चीज है इमरान इस्माइल साहब, इमरान खान साहब से मुझे क्लैरिटी दें थोड़ा सा। ठीक है, एक मैंने जो बात की आपसे कि क्या शाह महमूद कुरैशी साहब की करंट सिनेरियो में जहां उन्हें स्पेस मिल रहा है, क्या उनकी एक्सेप्टेंस होगी इस पीटीआई के सोशल मीडिया के जो किसी को नहीं बख्शता? नंबर 1। नंबर 2, आप ये कह रहे हैं कि नून लीग के रहनुमाओं से आपकी मुलाकातें हुई हैं और वहां से बातें भी हुई हैं, लेकिन पीटीआई के जो लोग इस वक्त बाहर हैं, क्या वो आपकी बात सुनने को तैयार हैं, आपको स्पेस देने को तैयार हैं? नहीं तो फिर तो कोई फायदा नहीं है सारी एक्सरसाइज का। देखें, जो हमारी पीएमएलएन से मुलाकात हुई, दैट वाज एस्टोनिशिंगली एक खुशाइन मुलाकात थी। अच्छा। ठीक है, और मैंने आपको बताया भी, सारी डिटेल आपको पहले प्रोग्राम में बता चुका हूँ, बार बार बता चुका हूँ। फिर हमारी मुलाकात हुई पीटीआई की जो पुरानी सियासी क़यादत है उनके साथ, और जितने लोगों से मैं मिला हूँ 100% लोग इस बात, मैं आपको ऑनोत ये बात कह सकता हूँ कि 100% लोग इस बात पर अग्रीड हैं कि जी बातचीत का आगाज होना चाहिए, यही रास्ता है, मज़ामत का रास्ता। और ये कौन लोग नहीं है मुनासिब, अब मजीद हम आगे इसमें नहीं चलते, मैं नाम नहीं ले सकता। ठीक है, और बुरा हो जाएगा उनके लिए। तो लेकिन बहुत सीनियर लोग हैं पीटीआई के। अच्छा। तो उनके मुज़ामत का रास्ता हमें नहीं अपनाना चाहिए, और यही बात शौकत यूसुफ खुद भी कह रहे हैं कि जी हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। अगर पीटीआई मुज़ाकरात के लिए तैयार है और उधर वो पीएमएलएन मुज़ाकरात के लिए तैयार है, बातचीत करना चाहते हैं, तो व्हाट इज स्टॉपिंग देम? अब अभी आपने अलीमा खान का क्लिप सुनाया कि वो कह रही है कि जी बिल्कुल मुज़ाकरात नहीं होंगे, इससे मज़ामत होगी, और खान साहब ने ऑर्डर कर दिया कि जी मज़ामत करें और लोग बाहर निकलें। तो ये ऑर्डर तो 2.5 साल से हो रहा है, कोई नया तो नहीं हुआ। आपने 2.5 साल में कितने लोग निकाल लिए बाहर, या कितना बड़ा प्रेशर क्रिएट कर लिया, कितने रेवोल्यूशन ले आया। देखे ना, हमें देखना ये है कि हमारे लिए, पीटीआई के लिए, पाकिस्तान के लिए आगे कौन सा रास्ता हमें बेहतर लगता है। हमें आगे चलना है या नहीं चलना है, या हमने रेवोल्यूशन का इंतजार करना है तो रेवोल्यूशन का इंतजार कर लेते हैं कि कब आएगा। मुझे तो फिलहाल ये नजर आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल है टू स्टार्ट अ डायलॉग। खुद प्राइम मिनिस्टर के साथ बैठ के उनकी सीनियर टीम डायलॉग कर ले, जिनको इमरान खान नॉमिनेट करें वो कर लें। वहाँ प्रॉब्लम यह है कि इमरान खान साहब ने जिन लोगों को नॉमिनेट किया वो भी पीटीआई के नहीं है, सियासी जरूर हैं लेकिन पीटीआई के नहीं है। सो अगर पीटीआई के लोग जो है ना वो तो इसमें कसूर किसका है? इमरान खान का मिजाज जानते हैं। इसमें कसूर किसका है? क्या अल्लामा नासिर अब्बास का नाम आया, उनका नाम आया, जनाब अचकज़ई साहब का? देखें, बात यह है कि कसूरवार इमरान खान को हम उस वक्त ठहरा सकते हैं जिस वक्त इमरान खान के पास पूरी इंफॉर्मेशन हो, उनके पास अपने सियासी लीडर्स जाके मिल सकें। वो तो मिल ही नहीं सकते, तो जो लोग जाते हैं अपनी अपनी साइड की इंफॉर्मेशन सुनाते हैं, उस पर डिसीजन हो जाता है। अच्छा। एक आदमी को आप कैद में रखें, मोबाइल भी ना हो, टीवी भी ना हो, अखबार भी ना मिले, तो वो क्या डिसीजन ले सकता है? ठीक है। बिलाल साहब मुझे ये बताएं, ये आपने गुफ्तगू सुनी, एक साबिका पीटीआई जो कि अब पीटीआई में और हुकूमत के दरमियान मामलात बेहतर करने के लिए कोशिश है, दूसरा शौकत यूसुफज़ई साहब ज़ाहिर है कि पुराने वर्कर हैं, लेकिन यह है कि आप जब देखते हैं कि आपने मुज़ाकरात करने पीटीआई से, तो आपकी नज़रें किसकी तरफ जाती है? एक नंबर 1 उनके सोशल मीडिया की तरफ जो हर किसी को बैश करता है, अलीमा खान की तरफ जिनके पास कहा जाता है कि अब कुंजी है पीटीआई की, केपी की हुकूमत की तरफ,
علامہ ناصر عباس کی طرف, محمود خان اچکزئی کی طرف, سلمان اکرم راجہ کی طرف, یا پھر اور کون رہ جائے, بیرسٹر گوہر, کس کی طرف آپ کی نظر جائے؟ سر اچھا سوال ہے اور کرٹیکل سوال ہے, کیونکہ بنیادی بات پتہ کیا ہے جی, دیکھیے ان میں سے کوئی بھی شخص نہیں, آپ کے سوال کا جواب یہ ہے. اچھا, بنیادی بات تو یہ ہے, میں دے سکتا ہوں. اچھا میں آتا ہوں کی طرف. بنیادی بات تو یہ ہے کہ ایک شخص ہے جو ڈیالیا میں بیٹھا ہوا ہے, جس کو عمران اسماعیل صاحب بھی کہتے ہیں میرا لیڈر ہے, شوکت یوسف سعید صاحب بھی کہتے ہیں میرا لیڈر ہے. یہ جتنی مرضی نرم باتیں کر لیں, اگر وہ بندہ زہر اگل رہا ہو, اس بندے کا 10 دن پہلے کا آپ ٹویٹ اٹھا لیں. اگر آپ نے اپنے افواج کے سربراہ کے خلاف آگ, مطلب کہ وہ زبان ایسی ہے جو آپ شاید چلانا نہ چاہیں, پھر سے وہ ٹویٹ نہیں آپ چلا سکتے عمران خان کا, اتنا وہ خراب ٹویٹ ہے. اگر آپ نے افغانستان اور دہشت گردی کے متعلق وہ زبان استعمال کرنی ہے اس ٹویٹ کے اندر جو کہ ہمارا دشمن استعمال کرتا ہے, جو ملک کا دشمن استعمال کرتا ہے, آنیسٹلی مجھے یہ کہنے میں کوئی قطرات نہیں ہے. آپ مجھے کہہ دیجئے پاکستان کا کون سا دوست یا محب وطن وہ زبان استعمال کر سکتا ہے کہ افغانستان کے ساتھ کہنا کہ جان بوجھ کر آگ بھڑکائی جا رہی ہے, یا کہنا کہ دہشت گردی کی ذمہ داری آپ اپنی افواج کے ساتھ نتھی کریں, یہ معذرت کے ساتھ ناقابل قبول ہے. آپ بات کرتے ہیں, یہ تو شہباز شریف صاحب نے, عمران اسماعیل صاحب نے ورڈ یوز کیا گریس, میں ان کے ورڈ سے اگری کرتا ہوں. یہ تو شہباز شریف صاحب کی بطور وزیر اعظم گریس ہے کہ اس سب کے باوجود آج انہوں نے مذاکرات کی بات کی ہے, ورنہ مطالبہ تو یہ بنتا ہے کہ ہم کہیں کہ آپ اس ٹویٹ کی پی ٹی آئی پوری معافی مانگے اور وہ ٹویٹ ڈیلیٹ کروائیں, اور وہ شخص اڈیالہ کے اندر, یا آپ اپنے آپ کو واضح کریں کہ آپ اس ٹویٹ کے ساتھ کھڑے ہیں کہ نہیں. ایک طرف وہ یہ باتیں کر رہے ہیں, دوسری طرف یہ باتیں کر رہے ہیں. میرے نزدیک تو یہ دونوں باتیں اکٹھی نہیں چل سکتی. دیکھیے یہ نہایت خطرناک بات ہے. آپ بے شک اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ساتھ زیادتی ظلم ہو رہی ہے, کس طرح وہ ٹویٹ جسٹیفائی ہو سکتا ہے, تو اس کے اندر بنیادی طور پر میرے نزدیک آپ کو بھی اپنی طرف سے یہ چیزیں واضح کرنی پڑیں گی, کیونکہ سیاست اپنی جگہ, مگر یہ نیشنل سیکیورٹی کے معاملات کے اوپر بار بار اس طرح بات مناسب نہیں. شوکت صاحب, واٹس دا وے آؤٹ سر ایٹ دی اینڈ؟ دیکھیں وے آؤٹ تو دیکھیں نا آپ, یہ فوج کی چھتری اپنے اوپر سے ہٹا کے نا قومی ایشوز کے اوپر آئے. فوج ہماری بھی ہے, ہم بھی اس کا احترام کرتے ہیں. یہ ہر بار فوج اور پی ٹی آئی کو ٹکرانے سر آپ کہہ رہے ہیں احترام کرتے ہیں, میں عرض کرتا ہوں جو ٹویٹ ہوا اس پہ شفیع جان صاحب کہتے ہیں کہ جی وی اون ایوری تھنگ. ان کا ایک منٹ میں اپنے مجھ سے بات کرنا, شفیع جان سے پوچھ لیں, میں اپنی بات کر رہا ہوں. میں یہ عرض کر رہا ہوں, دیکھیں حکومت تو آپ چلا نہیں سکے ہیں, آپ کی جو 3 سال کی پرفارمنس ہے, آپ کچھ کہنے کے لیے آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے سوائے یہ کہ آپ نے پی آئی اے کو نشکاری کر دیا. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ مجھے بتائیں, جو اتنا بڑا پیسہ آپ نے لے لیا, قرضہ بھی لے لیا اور ابھی مزید قسطیں بھی لے رہے ہیں, تو آپ نے ملک کے لیے کیا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں کیا نا. اچھا, تو اس لیے آپ بار بار آپ جو بھی بات ہوتی ہے فوج کو بیچ میں لے آتے ہیں. حالانکہ میں یقینی طور پہ کہتا ہوں کہ عمران خان فوج کے بڑا احترام کرتا ہے. اچھا, اور میں بھی کرتا ہوں, ہماری پوری پارٹی کرتی ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آپ فوج اور پی ٹی آئی کو لڑانے کے چکر میں, اس میں آپ کی خیر ہے. اللہ تو میں یہ سازش آپ کی کامیاب نہیں ہوگی. اگر آپ نے مذاکرات کرنے ہیں تو ڈرامہ نہ کریں. اچھا ٹھیک, مذاکرات کے لیے ماحول بنائیں. اس طرح نہیں ہوتا ہے کہ آپ ٹی وی پہ آ کے اور پھر عمران خان کو آپ کہیں کہ جی آپ جیل میں رہیں, آپ سے کوئی ملاقات نہیں ہوگی, آپ کو کوئی اخبار نہیں ملے گا, آپ کو کوئی ٹی وی نہیں ملے گا, پھر آپ کہیں جی آپ اچھی باتیں کریں. میں جواب لے لوں اب عمران, یہ اس طرح نہیں ماحول بنائیں. جی عمران اسماعیل صاحب, یور کامنٹس ایٹ دی لاسٹ. بس میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر واقعتاً گورنمنٹ سیریس ہے, جو کہ نظر آ رہا ہے کہ سیریس ہے, تو پھر تھوڑا سا ماحول میں تلخیق میں اضافہ کرنے کے بجائے اس میں کمی کریں. اور جس شخص کو بھی عمران خان نامزد کرتے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے نیگوسیشن کے لیے, وہ میرا خیال ہے کہ اچکزئی صاحب اور ناصر عباس صاحب ہوں گے, تو ان کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کا آغاز کریں. بالکل آپ جس کے ساتھ سمجھتے ہیں کہ جی ان سے بہتری آ سکتی ہے, ماحول میں بہتری آ سکتی ہے, وہ آپ کام کریں. کیونکہ حکومت وقت کے لیے بھی جو رائزنگ ٹیمپریچرز ہیں وہ مناسب نہیں. ٹھیک, ان کے لیے بھی ٹیمپریچرز ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ جی عمران اسماعیل صاحب, شوکت یوسفزئی صاحب, بلال اظہر کیانی صاحب فور یور ٹائم. ویل ٹیک اے بریک کے بعد کنکلوڈ کریں. بریک کے بعد پروگرام میں خیر مقدم. اور اب سوال پروگرام کے آخر میں یہی ہے کہ کیا اسٹریٹ موومنٹ ہوگی, کیا اس کے لیے ان کے پاس تیاری موجود ہے کے پی حکومت کے پاس, جو کہ کے پی میں جلسہ کرتے ہیں تو وہاں پر سوال اٹھتے ہیں کہ لوگ اتنے نہیں تھے, تو کیا اسٹریٹ موومنٹ ہو پائے گی, کیا 2.5 سال میں ہو پائی؟ یہی نقطہ اٹھایا عمران اسماعیل صاحب نے. تو کیا مذاکرات جب واحد آپشن ہے, تمام مسائل تمام چیزیں مذاکرات کے ذریعے حل ہو سکتی ہیں, اور وزیر اعظم پاکستان
حالانکہ ہی وونٹ بی دا بینیفیشری آف اٹ. اگر تحریک انصاف دیکھے تو ان کے لیے فائدے کی بات ہے کہ اگر وہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, معاملات کو سارٹ کرنا چاہتے ہیں, ایک ٹیبل پر بیٹھنا چاہتے ہیں, تو چیزیں سارٹ ہو سکتی ہیں. لیکن لیٹس سی واٹ ہیپنس. پروگرام سے فی الحال اتنا ہی. اشفاق اسحاق ستی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.